अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। आज की ये वीडियो जो सी है ना, उस पर दो बातें मैं आपको बताऊंगा। जो कि एक अभी ब्रेकिंग न्यूज़ आई है, वो भी एक ऐसा वाक़या है जो कि मैं उस पर जो अब आपको बात बताऊंगा तो आप लोग समझेंगे कि मैं कुछ बातें नहीं कर सकता यहाँ वीडियो में, क्योंकि फिर मसले पैदा हो जाते हैं। लेकिन आप लोग खुद समझदार हैं कि हसन न्याजी ने अभी ट्वीट की है खदीजा सिद्दीकी के बारे में। एक ये बात करेंगे, खदीजा सिद्दीकी जिनको 23 दफ़ा छुरियाँ मारी गई थी, हुसैन शाह नाम था, शाह हुसैन नाम था लड़के का मेरा ख्याल है। और दूसरी नूर मुकद्दम के केस में जो आज डेवलपमेंट हुई है वो भी बड़ी हैरान कौन है, उस पर भी मैं कंफर्मेशन करके आपके साथ शेयर करूँगा। लेकिन जो अभी शाह हुसैन वाली बात मैं आपसे पहले कर लूँ, हसन न्याजी की ट्वीट है, आप ये देख सकते हैं। उन्होंने कहा है कि जी अभी थोड़ी देर पहले लाहौर में खदीजा सिद्दीकी के घर पे फायरिंग हुई है और काफ़ी दिनों से ये कह रहे थे कि जो शाह हुसैन है उसको छोड़ दिया गया है अच्छे बिहेवियर की वजह से। ये केस और नूर मुकद्दम का केस बेसिकली माशरे में जुड़े हुए हैं। वो इसलिए जुड़े हैं, उसकी मैं आपको मिसाल देता हूँ। ये बड़ा ज़रूरी इस टाइम खौफनाक मामला है, क्योंकि एक चीज़ क्राइम हो जाती है, क्राइम हो गया, उसके बाद सज़ा का जो मामला है ना, उसमें एक तो बड़ी देर लगती है, बहुत डिले होता है, और फिर सज़ा होती है। अब फ़र्ज़ करें शाह हुसैन को 5 साल की सज़ा हुई थी और 3.5 साल बाद इसको अच्छे बिहेवियर की वजह से छोड़ दिया गया। उस दिन से खदीजा सिद्दीकी कह रही थी कि ये अब मुझे छोड़ेगा नहीं, क्योंकि इसकी सज़ा भी पहले ख़त्म कर दी गई है और आज फायरिंग हो गई है। तो मैं कोई नहीं होता किसी पे इल्ज़ाम लगाने वाला कि किसने फायरिंग की, लेकिन जो अभी तक बातें सामने आ रही हैं तो लोग और जो शाह हुसैन के ख़िलाफ़ नाम लगा रहे हैं, हसन न्याजी जो कि वकील भी हैं और ख़ान साहब के भांजे भी हैं, वो खदीजा सिद्दीकी केस में थे, आपको पता सारी बात का। अगर और खदीजा सिद्दीकी की जितनी भी अभी तक लोगों की ट्वीट्स आई हैं वो यही आई हैं कि हम तो पहले दिन से कह रहे थे कि इसकी जान को ख़तरा है, और फायरिंग हुई है, उसकी बुक की गाड़ी खड़ी थी गराज में, उस पर भी गोलियां लगी। और ये केस उससे कैसे, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अब देखें ये ज़ाहिर जानवर जो था पकड़ा हुआ है, ये इसके बारे में भी कहा जा रहा था शुरू में कि जी सबूत नहीं है, चश्मदीद गवाह के। हालांकि अब आप लोग जितना जानते हैं उसके ख़िलाफ़ सारे सबूत इकट्ठे हो गए, इवन उसके माँ बाप के ख़िलाफ़ इकट्ठे हो गए और आला कत्ल बरामद हो गया, वीडियो फुटेज आ गई, फिर DNA हो गया जिससे जो था ज़ाहिर जाफ़र है उसकी ज़्यादती साबित हो गई है 2 मरतबा नूर मुकद्दम के साथ, हर चीज़ क्लियर हो गई है। तो कहने का मकसद ये है कि आज जो खबर आई उसमें नूर मुकद्दम के साथ कुछ बातें चल रही हैं, उस पर मैं 100% कन्फर्मेशन करके आपके साथ डिटेल में शेयर करूंगा। लेकिन मैं आपको बता दूं वो बात ये है जो की जा रही है कि माली जो थे और जो मुलाजम थे ज़ाहिर जानवर के, उनका भी DNA टेस्ट करवाया जा रहा है, इसलिए क्योंकि पुलिस को में भी शक है कि उन्होंने भी ज़्यादती की है। तो अगर आप ज़रा एक लम्हे के लिए सोचें कि अगर ये वाक़या सच हो जाए, जो भी बात चल रही है, जो इसकी अभी कन्फर्मेशन होगी, तो ये कितनी खौफनाक बात है, ठीक है। और ये फिर वो जो डार्क वेब की लोग बातें करते हैं, तो फिर किस तरफ मामला जा रहा है, क्योंकि फिर शक यकीन में लोगों का बदल जाएगा। क्योंकि एक कल किसी ने मुझे सवाल किया कमेंट में, जो आबल के बात की कि भाई अगर ये डार्क वेब का मामला ना होता तो वो गोली मार देता और बस कत्ल कर देता। उसने तशद्दुद भी किया, उसने उसको छुरियाँ भी मारी, उसने उसके कट्स भी लगाए और फिर उसने उसको छुरी से काटा गला को, उसने गोली नहीं मारी, बंदूक उसके पास थी। तो ये जो सा एक अजीब निज़ाम है कि ये जो कहते हैं शैतानी निज़ाम जिसके अंदर ये सब कुछ होता है, तो लोगों को फिर इसलिए इस पे शक जाता है इन चीज़ों पे। दूसरी बात, कल एक कंफर्म हुई थी कि उसके जो था ज़ाहिर जाफ़र है, उसके अब्बू की जो थी 18 कॉल्स जो थी, उनका डाटा पता लग गया है इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट को कि भाई उसमें उन्होंने जो बातें की थी वो इसको डकैती के रंग देने की कोशिश की थी। और फिर एक और वजह से भी जाता है क्योंकि वो जो थी उसकी वालदा ने साइबर सिक्योरिटी को कॉल्स की थी। वो साइबर सिक्योरिटी बेसिकली डाटा जो वीडियोस का है उससे डील करती है, या CCTV का, उससे भी बातें उस तरफ जाती हैं कि वीडियो क्यों शूट की गई, या CCTV की भी या मोबाइल की भी या जो भी। क्योंकि कुछ लोग ये भी सवाल उठाते हैं कि अगर उसने उसको मारना ही था तो वो फिर वीडियो शूट मोबाइल से क्यों कर रहा था और रिकॉर्डिंग क्यों कर रहा था, क्योंकि ये कंफर्मेशन है कि उसने रिकॉर्डिंग्स की हैं और पहले भी लड़कियों की वो रिकॉर्डिंग करता रहा, ये भी बात सामने आई।
اور پھر پارٹیز تو ہوتی ہیں اس کے گھر پہ. اب جو مین بات 1 منٹ میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ایک خدیجہ صدیقی کی بات کی, ایک نور مقدم کی. نور مقدم پہ ڈیٹیل ویڈیو میں نیکسٹ میں آپ کو کلیئر کروں گا ساری باتیں جو آج کی فائنڈنگز ہیں اس پہ کنفرمیشن کر کے کہ ایگزیکٹلی کیا بات ہے. لیکن اب یہ کیس چل رہا ہے, اس میں لوگ سمجھتے ہیں کہ ظاہر جعفر کو 2-4 دن میں شاید سزا ہو جائے گی. حالانکہ اگر طریقے سے کیس چلے تو بھی ٹرائل کورٹ میں, پھر ہائی کورٹ میں, پھر سپریم کورٹ میں اپیلیں چلتی ہیں, 3-4 سال لگتے ہیں, اور اس وقت تک بڑے معاملات طے ہو جاتے ہیں یا بڑا کچھ ہو جاتا ہے, کیونکہ دباؤ بھی پڑ جاتا ہے, پریشر بھی پڑ جاتا ہے, ڈیلیں بھی ہو جاتی ہیں, بڑا کچھ ہو جاتا ہے. تو اس لیے وہ کہتے ہیں نا جسٹس ڈیلے جو ہوتا ہے وہ جسٹس سرو نہیں ہوتا. مطلب دیر سے جو جسٹس کریں گے وہ انصاف خراب ہو جاتا ہے معاملہ. یہ اس کا سادے لفظوں میں بات یہ ہے کہ لوگوں کو جو پریشانی ہے وہ یہ ہے کہ یہ کیس کا فیصلہ جلدی ہو اور اس کو سزا بھی جلدی ملے. اور صحیح پریشانی, کیونکہ یہ ایک پاکستان کی تاریخ کا ایک انوکھا واقعہ ہے اس لحاظ سے کہ گردن کاٹی گئی. تو اگر فرض کر لیں لیٹس سپوز کہ ایک ڈارک ویب کا معاملہ ہے, تو یہ شروعات ہے اگر پاکستان میں اس قسم کی اس کیس سے اگر دیکھا جائے تو یہ شیطانی چالوں کی یا ایتھس مینٹیلٹی کی, یہ خون اور یہ ڈیمانڈ پہ کسی کے وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں اور ڈیمانڈ کرتے ہیں اس طرح کاٹو یہ کرو. تو یہ اداروں کو سوچنا چاہیے, ہمارا کام نہیں ہے, ہم بات کر سکتے ہیں, صرف انہوں نے انویسٹیگیشن کرنی ہے, انہوں نے سب کچھ دیکھنا ہے. میں تو آپ سے بتا رہا ہوں جو لوگ سارے اس ٹائم ایک ہی بات سوچ رہے ہیں. لیکن مسئلہ کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ سزا جو ہوتی ہے وہ اتنی نہیں ہوگی یا چھوٹ جائے گا. لوگوں کو اعتبار نہیں ہے, اور وہ اعتبار کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کیونکہ آج سے پہلے کسی امیر کو سزا نہیں ہوئی, اسپیشلی سزائے موت نہیں ہوئی. شارف جوتوئی کا واقعہ دیکھ لیں, کسی کا بھی دیکھ لیں. اسی طریقے سے اب شاہ حسین جون سا ہے, اس نے چھریاں ماری. بظاہر بات دیکھی جائے تو وہ خدیجہ صدیقی کی ڈیتھ بھی ہو سکتی تھی. اگر اس کی ڈیتھ ہو جاتی تو پھر اس کو سزا ملنی تھی, اور اگر اس کی نہیں ہوئی, بچ گئی اللہ کی طرف سے, تو جو تکلیف سے وہ گزری اس کی 5 سال سزا اور پھر اس کی کم کر کے 3.5 سال میں رہائی. تو اس کے بعد 3.5 سال تو مطلب میرے حساب سے کچھ بھی نہیں, اور وہ جو 5 سال ہے وہ بھی پورے نہیں ہوئے, وہ بھی کچھ نہیں. ٹھیک ہے, عدالتوں کی مرضی, ان کا رائٹ ہے جو بھی وہ سزا دیں, لیکن اب پھر اس کو پروٹیکشن دیں. اب اس کے گھر پہ فائرنگ ہوئی ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے. لیکن یہ چیزیں جو میں سمجھتا ہوں کنیکٹڈ ہے نا, وہ ایک ہی چیز ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی کہ نور مقدم کیوں گئی, اس کی کریکٹر اسیسینیشن کرتے ہیں. تو خدیجہ صدیقی پہ آپ کریکٹر اسیسینیشن کیسے کریں گے؟ وہ تو نہیں گئی, وہ اس نے تو انکار کیا تھا. اور نور مقدم کے کیس میں بھی یہ ہے کہ اس نے ظاہر جعفر کو انکار کیا تھا. تو بات سمجھے میری, لاہور میں جو واقعہ ہوا جس میں ایک وکیل لڑکی پڑھ کے آئی اور اس کے کزن نے اسے مار دیا شادی سے انکار پہ. جتنے کیسز آ رہے ہیں اس میں جو مشترک چیز ہے وہ آپ لڑکی کی کردار کشی کر کے کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں, ریکویسٹ کرتا ہوں, اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ مرد سے انکار برداشت نہیں ہوتا, وہ بے شک بوائے فرینڈ ہو یا ہسبینڈ ہو. ہسبینڈ نے بھی بیوی کو مارا, وہ اس کی جو ایک سوچ ہے نا کہ مجھے بیوی نے یا میری گرل فرینڈ نے یا کسی لڑکی نے بھی انکار کیسے کیا, مجھے انکار کیا, یہ جو ہے نا مجھے انکار کیا, یہ سوچ انسان کو اس لیول تک لے جاتی ہے کہ وہ اس کے بس میں جو پھر ہوتا ہے وہ پھر اپنا دکھاتا ہے. وہ جو شاہ حسین ہے اس نے اس کو چھریاں ماری, مارنا چاہا اس نے, لیکن وہ تو خدا نے اس کی جان بچائی. اسی طریقے سے ظاہر نے بھی کیا, بظاہر دونوں نے گردن پہ چھریاں ماری, اور دونوں کو جو میں سمجھتا ہوں وجہ ایک ہی ہے, انکار برداشت نہیں ہوا. تو یہ جو مینٹیلٹی ہے نا, اس میں آپ عورت کا قصور نکالیں گے تو بہت زیادتی کریں گے. اس میں سراسر مرد کا قصور ہے جو ایسی مینٹیلٹی رکھتے ہیں. تو کائنڈلی سپورٹ کیجئے گا, یہ نور مقدم ہو, خدیجہ صدیقی ہو, جو بھی ہو. باقی نور مقدم کے کیس پہ میں ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گا. اس وقت جو میری ویڈیو بنانے کا مقصد تھا وہ یہ تھا, خدیجہ صدیقی کے گھر پہ فائرنگ ہوئی ہے اور اس کی جیسی ڈیٹیل سامنے آتی ہیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں کہ کیا معاملہ ہے. اور ڈی آئی جی آپریشن نے کہہ دیا کہ ہم جون سا ہے جنہوں نے کی ہے ان کی تلاش میں نکلیں اور دیکھیں اب وہ کیا بات کرتے ہیں, کیا بیان دیتے ہیں, کس نے کی ہے. نیکسٹ ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر, اللہ حافظ, تھینک یو سو مچ.